अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पी न्यूज हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेजबान बशीर नाज। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले एक नजर दिन भर की कुछ अहम सुर्खियों पर। जम्मू कश्मीर के पूंछ में ताजा फायरिंग, जेसीओ समेत 2 फौजी जवानों की मौत, झड़प जारी। सर्जिकल स्ट्राइक वाज़िह पैगाम, कोई भी हिंदुस्तानी सरहदों में मुदाखलत नहीं कर सकता, अमित शाह। दहशतगर्दी को गैर जिम्मेदार रियासतों ने सियासी मकासद के लिए किया इस्तेमाल, वजीर दिफा राजनाथ सिंह। सदर हिंद रामनाथ कोविंद जम्मू कश्मीर और लद्दाख के दौरे पर सिंधु दर्शन पूजा में की शिरकत। कशीदगी के दरमियान दुर्गानाथ मंदिर में कश्मीरी पंडितों ने लिया रामनवमी पूजा पाठ में हिस्सा। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शाया खबर, मनगढ़ंत और बेबुनियाद, अब्दुल रहीम राथर का बयान। कश्मीर इस्लामिक रिलीफ ट्रस्ट की सालाना तकरीब, मौजूद शहरियों और खवातीन ने लिया बढ़ चढ़ कर हिस्सा। अक़लियतों के साथ साथ कश्मीरी मुसलमानों के साथ हो रहे सलूक की भी बात करनी होगी, मोहम्मद मुजफ्फर शाह। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, देर गए शाम मिली एक इतलाह के मुताबिक जम्मू कश्मीर पूंछ इलाके में अस्करियत पसंदों और फौज के दरमियान एक खूनरेज झड़प के दौरान जेसीओ समेत 2 फौजी जवान मारे गए। सरकारी जराये ने बताया कि जम्मू कश्मीर के जिला पूंछ अस्करियत पसंदों के साथ फायरिंग के तबादले में मारे जाने वाले 2 फौजी जवानों में एक जेसीओ भी शामिल है, जिससे पूंछ में रवा हफ्ते मारे गए फौजियों की तादाद 7 हो गई है। इधर मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक ने दुनिया भर में पैगाम दिया कि कोई भी हिंदुस्तानी सरहदों में मुदाखलत नहीं कर सकता। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने पाकिस्तान के बज़ाहिर हवाला देते हुए कहा कि पहले बातचीत होती थी, लेकिन 2016 से भारत ने उसी जबान में जवाब देना शुरू किया। अमित शाह का कहना था कि वजीर आजम मोदी और साबिक वजीर दिफा मनोहर पारिकर के तहत सर्जिकल स्ट्राइक एक अहम कदम था, क्योंकि हमने पैगाम दिया कि कोई भी हिंदुस्तान की सरहदों को परेशान नहीं कर सकता। मरकजी वजीर दाखिला का सख्त लहजे में कहना था कि आपस में बातचीत का एक वक्त था, लेकिन अब जवाब देने का वक्त आ गया है। वही वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि दहशतगर्दी को गैर रियासती अदाकारों और गैर जिम्मेदार रियासतों ने अपने सियासी मकासद को आगे बढ़ाने के लिए हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया है। सदर हिंद रामनाथ कोविंद अपनी साहबजादी के हमरा जम्मू कश्मीर और लद्दाख के 2 रोजा दौरे पर जुमेरात को पहले लद्दाख पहुंचे, जिसके बाद उधमपुर का दौरा करके वहां फौजी हुकाम से तबादला ख्याल किया। 2 रोजा दौरे के दौरान आज यानी जुम्मा को सदर हिंद कारगिल रवाना होंगे, जहां वो कारगिल वार मेमोरियल की तकरीब में शिरकत करेंगे। पूजा में हिस्सा लेने के बाद रामनाथ कोविंद उधमपुर के लिए रवाना हो गए, जिस दौरान उन्होंने वहां फौजी हुकाम के साथ एक मीटिंग की, जिसमें सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया गया। आज यानी 15 अक्टूबर को वो कारगिल में वार मेमोरियल द्रास में होने वाली तकरीब में भी शिरकत करेंगे। इधर कशीदगी के दरमियान कश्मीरी पंडितों ने श्रीनगर के दुर्गानाथ मंदिर में बड़े जोश खरोश से रामनवमी पूजा की। वाज़ेह रहे पिछले 2 हफ्तों से शहर में नामसाइद हालात की वजह से अगरचे इंतजामिया ने 12 अक्टूबर को मुनक्कद की जाने वाली पूजा की इजाजत नहीं दी, ताहम अकीदतमंदों ने तमाम मुश्किलात के बावजूद कल बड़े जोश खरोश से रामनवमी पूजा पाठ में हिस्सा लिया। मेरा नाम भारती है। भारती जी कहाँ से आई है? हम इंदिरा नगर से आए हैं। तो आज रामनवमी है, कल आए हो आप यहाँ पर? हाँ जी, यहाँ आए हैं मत्था टेकने के लिए माता के दरबार में। क्या क्या मन्नतें मांगी आपने? सबके लिए अच्छा मांगा है, और क्या कह सकते हैं। कोविड चल रहा है तो उसके लिए कुछ मांगा? उसके लिए भी अच्छा हो, सबके लिए अच्छा हो, इससे लड़ने की शक्ति मिले सब लोगों को, और क्या कह सकते हैं। अमन और शांति के लिए क्या मांगा? उसके लिए भी हमने अच्छा मांगा है, यहाँ भी अमन शांति हो, कश्मीर में भी हो, पूरे देश में हो, हम यही चाहते हैं। कश्मीर इस्लामिक रिलीफ ट्रस्ट ने कल TRC में सालाना तकरीब मनाई। तकरीब में डायरेक्टर सयाहत GN यतू और साबिक जज सईद किरमानी मौजूद थे। तकरीब में कश्मीर के मौजूद शहरियों के अलावा खवातीन ने भी हिस्सा लिया। वाज़ेह रहे कश्मीर इस्लामिक रिलीफ ट्रस्ट पिछले कई सालों से अवाम की खदमत में मसरूफ़ी अमल है। तकरीब में ट्रस्ट ने अपना सालाना रिपोर्ट भी पेश किया। पेश है तकरीब की कुछ झलकियां।
آج یہاں پہ جو ہے کشمیر اسلامک ریلیف اینڈ ریسرچ ٹرسٹ جس کے سرپرست جو ہے ایڈوکیٹ حاجورہ صاحب ہیں، ان کا اینیول ڈے تھا، اور آج انہوں نے یہاں پہ اپنی جو ان کی ایکٹیویٹیز ہے، جو کارکردگی ہے، اس کا خلاصہ جو ہے یہاں پہ سب لوگوں کے سامنے کیا کہ وہ والنٹریزم کے حوالے سے، وہ ریلیف کے حوالے سے کیا کیا کام کرتے ہیں. اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ وہاں پہ اچھے خاصے لوگوں کی تعداد تھی جن کو آج جو ہے ریلیف وغیرہ دیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ باقی جو بھی ان کی ایکٹیویٹیز ہیں سماجی خدمات کے حوالے سے، تو مجھے لگتا ہے کہ کافی اچھا کام کیا جا رہا ہے، اور آئی ہوپ کہ اس طریقے کا کام جو ہے ہمیشہ ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. سالانہ فنکشن جو ہماری ہے، سالانہ اجلاس ہم 19واں منا رہے ہیں. اصل میں اس کا مقصد یہ ہے کہ آج کے دن کے ہم حوالے سے یہ اپنی کارکردگی جو سالانہ ہوتی ہے اس کے متعلق بات کرتے ہیں، اور سمبولک طریقے پر جو ہم امداد کرتے ہیں لوگوں کے لیے، اسکالرشپ دینا ہو یا ان کو کوئی سیونگ مشین دینی ہو، انکم جنریٹنگ یونٹ دینا ہو، یا کوئی اور مدد کرنی ہو، اس حوالے سے چند سلیکٹڈ لوگوں کو یہاں بلاتے ہیں اور ان کو وہ مدد فراہم کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم سالانہ اپنے جو ایوارڈ ہمارے ہوتے ہیں وہ ایوارڈ ہم دیتے ہیں لوگوں کو جنہوں نے مختلف شعبوں میں رہ کر اچھا خاصا مقام حاصل کیا ہے اور اچھی خاصی خدمت کی ہے لوگوں کی، یعنی ایڈمنسٹریشن میں کی ہو، جرنلزم میں کیا ہو، یا بحیثیت ڈاکٹر کی ہو، یا بحیثیت سماجی کارکن کوئی خدمت انجام دی ہو. ان کو اپنے ایوارڈ سے آج نوازتے ہیں، ان کی شاباشی کرتے ہیں. تو اس حوالے سے آج کے دن میں ہم چند لوگوں کو یہاں بلاتے ہیں، لیکن کووڈ کی وجہ سے ہم آج کی اس تقریب پر زیادہ لوگوں کو نہیں بلا پائے. پھر بھی اللہ کے کرم ہے کہ بہت سارے لوگ آج آئے، انہوں نے اس تقریب میں شرکت کی. ادھر نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر عبدالرحیم راتر نے ایک آڈیو کلپ کے ذریعے سوشل میڈیا پلیٹ فارموں پر شائع خبر کی سختی سے تردید کی اور من گھڑت بتا دیا، جس میں لکھا گیا تھا کہ نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر عبدالرحیم راتر بھی نیشنل کانفرنس چھوڑ کر پیپلز کانفرنس میں شامل ہو رہے ہیں. پیش ہے آڈیو کلپ کا یہ حصہ. نہیں، میں خود حیران ہوں. مجھے بھی کچھ دوستوں نے آپ سے پہلے بھی فون کیا، تو میں نے سختی کے ساتھ شدت کے ساتھ اس کی تردید کی ہے. اور میں گزارش کروں گا ان لوگوں کو اس قسم کی افواہیں پھیلا رہے ہیں کہ ان کو پہلے نیوز کنفرم کرنی چاہیے اور پہلے پوچھنا چاہیے کہ اس قسم کی بات ہم لکھیں گے یا نہیں لکھیں گے. مگر یہ غلط بات ہے، یہ طریقہ اچھا نہیں ہے کہ جس کے بارے میں آپ لکھ رہے ہیں اس کو معلوم تک نہیں ہے اور آپ افواہیں اڑا رہے ہیں، تو یہ میرے خیال میں اچھی بات نہیں ہے. ادھر عوامی نیشنل کانفرنس کے نائب صدر محمد مظفر شاہ نے ایک پریس کانفرنس کے ذریعے کشمیر کی موجودہ صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر کی اکثریت کسی بھی صورت میں کسی کے قتل کے حق میں نہیں ہے، خاص کر اقلیتوں کے. انہوں نے کہا کہ تمام مسلم برادری نے ان واقعات کی پرزور مذمت کی. انہوں نے کہا کہ تمام مسلم برادری نے ان واقعات کی پرزور الفاظوں میں مذمت کی. انہوں نے کہا کہ سرکار کو ملک میں رہ رہے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ کشمیری مسلمانوں کے ساتھ ہو رہے سلوک کی بھی بات کرنی ہوگی. پیش ہے پریس کانفرنس کا یہ حصہ. اور یہاں کا ہر کوئی گھر، ہر کوئی زن و مرد، یہاں کا بچہ ایسی ایکشنز کے ساتھ اس نے کبھی تعلق نہیں رکھا اپنا. ہم سب بات کرتے ہیں مائنارٹیز کے قتل کے بارے میں، مگر ہماری میجارٹی کمیونٹیز ہیں باہر، ان کو یہاں پر جو مسلمز کا قتل عام ہو رہا ہے ان پر بھی بات کرنی چاہیے. اور میں امید رکھتا ہوں کیونکہ ہم سب نے، سیاسی جماعتوں نے، یہاں کے جتنے بھی سول سوسائٹیز ہیں، ان سب نے اس چیز کا زبردست طریقے سے مذمت کی ہے. اور ہم نے وہ تمام کوششیں کامیاب نہیں ہونے دی ہیں کہ دوبارہ ہم اللہ نہ کرے 1990s کی طرف بڑھیں. کوشش یہ ہے کہ نہ ہو. اور آج کل اس کی آڑ میں کیا کیا جا رہا ہے؟ آج آپ جو بہت ہی اہم مدعا ہے، آپ رینڈم اریسٹ کر رہے ہیں. قریباً 1000 سے اوپر جو میری فگرز ہم کو بتائی جا رہی ہیں. اٹ از مور دین 1000 پیپل. بچے ہمارے، بزرگ، جوان، ان کو شک کی بنا پر اٹھایا جا رہا کہ بھائی یہ شاید یہ ملوث ہیں کسی نہ کسی طریقے سے ملیٹنسی میں. میرا سوال آنریبل پرائم منسٹر سے یہی ہے، ہوم منسٹر سے ہے،
डायरेक्टर जनरल पुलिस से है, हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी से है कि अगर आप लोगों को मालूम है, आपके पास इंटेलिजेंस इनपुट है कि ये 1000, 1500, 2000 यहाँ के नौजवान, बच्चे, बुजुर्ग किसी तरीके से मिलिटेंसी में शामिल हैं, सो व्हाट वेर यू डूइंग टिल नाउ? आप लोग क्यों खड़े हो गए हैं आज जब हमारे भाई बिंद्रू का कत्ल हुआ, हमारी सरदार बहन का कत्ल हुआ, हमारे 21 मुसलमान बच्चे, हमारे यहाँ के बड़ों का कत्ल हुआ, पुलिस के ऑफिसरान का कत्ल हुआ? आप आज क्यों खड़े हो गए? अभी तक कहां थे आप? यह चीज सही नहीं है। देखिए, कश्मीर के नागरिक को कोई दुश्मनी नहीं है हिंदुस्तान के साथ, कोई प्रॉब्लम नहीं है वहां के लोगों के साथ। अगर कश्मीर के नागरिक को कोई प्रॉब्लम है या रही है, वो रही है मरकजी सरकारों के साथ, उनकी पॉलिसीज के साथ, नॉट विद द पीपल ऑफ दिस कंट्री। नाज़रीन, इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। खुश रहो, आबाद रहो, कोरोना से महफूज रहो। पी न्यूज को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। दीजिए अपने मेजबान बशीर नाज को इजाजत। खुदा हाफिज।